आप देख रहे हैं sidqtv.pk। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। मौलाया सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन किराम, मैं हूँ जावेदुल हसन और आप देख रहे हैं sidqtv.pk। तमाम दफ्तर हिकमत उलट गया हूँ मैं, मगर खुला ना रहा अभी तक कि क्या हूँ मैं। न मुझसे पूछिए क्या जुस्तजू में लज्जत है, फिजाए दहर में तहलील हो गया हूँ मैं। उड़ा हूँ तो फलक पर लिया है दम जाकर, जमी को तोड़ गया हूँ जो रह गया हूँ मैं। रही है खाक के जर्रों में भी चमक मेरी, कभी कभी तो सितारों से मिल गया हूँ मैं। हयात मौत भी अदना से एक कड़ी है मेरी, अजल से लेकर अबद तक वो सिलसिला हूँ मैं। मुझे को देख ले अब तुझे देखने वाले, मेरा आईना है तू, तेरा आईना हूं मैं। नाज़रीन किराम, आज का जो हमारा महवे गुफ्तगू टॉपिक है वो ये है कि खतीब साहब अच्छा बच्चा बनने की कोशिश कर रहे हैं, और क्यों ना हो कि जब आपको पूरी दुनिया में लोग ट्रोल कर रहे हों और आपकी तमाम तर शोबतेबाजियों को लोगों के सामने अयां किया जा रहा हो, तो फिर बनता है आपका कि आप अच्छा बच्चा बनने की कोशिश करें। लेकिन इसमें भी बेगैरती, बेहिसी और बदनीयती की इंतहा ये कि यहां पे भी आप कुरान पाक वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात का सहारा ले रहे हैं। और हक तो यह था कि अगर आप अपने आप को एक बेहतर इंसान बनाना ही चाहते हैं तो मेकअप करना छोड़ जो दिया था तो फिर उसको दोबारा कंटिन्यू क्यों किया, एक चीज। और दूसरी चीज ये है कि अगर आप अपने आप को वली कामिल नहीं समझते तो आपने अपने आप को उससे विड्रॉ क्यों नहीं किया। तीसरी बात जो अहम तरीन थी, आपने ये कहा था कि खत्म नबूवत के नाम पे मैंने 11 अरब, अगर 11 खरब भी प्रॉपर्टी होती तो मुझे उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन इस तमाम सूरत हाल के बावजूद पिछले 2-2.25 महीने से जो मामलात आपके साथ चल रहे थे और जो आप कर रहे थे, इन तमाम सूरतों के पेश नजर अब भी आपने उस प्रॉपर्टी को खत्म नबूवत सेंटर्स के नाम पर नहीं किया। फिर भी आप कहें कि जनाब कलंदर दौरान वली कामिल और पेशवाए खत्म नबूवत हूं मैं। आपको मैं एक इमाम शातिबी रहमतुल्लाह ताला अलैह का एक शेर सुनाता हूं। उन्होंने फरमाया वक़द क़ील कुन कल कल्ब युक्सी अहलहू। कभी कभी कहा जाता है कि कुत्ते की तरह हो जा, क्योंकि वो अपने मालिक का दरवाजा कभी नहीं छोड़ता। और आला हजरत ने इसकी तशरीह कुछ इस तरह से फरमाई। आपने फरमाया कि कोई क्यों पूछे तेरी बात रजा, तुझसे कुत्ते हजार फिरते हैं। ये चीजें जो आला हजरत रहमतुल्लाह ताला अलैह ने और इमाम शातिबी ने नकल की थी, ये बेसिकली इशारा था उस इल्मे तसव्वुफ की तरफ जिसको आप जैसे लोगों ने दागदार कर दिया। किसी से पूछो ना तो वो आपको बताए कि इल्मे तसव्वुफ क्या है। सजदा करके कदम यार पे कुर्बा होना, यूं लिखा था मेरी किस्मत में मुसलमान होना। जिसका मजहब हो फकत याद सनम दीद सनम, वो नहीं जानता काफिर या मुसलमान होना। अगर आप इसके तनाजुर में देखेंगे ना कि इल्मे तसव्वुफ बेसिकली है क्या, तो इल्मे तसव्वुफ की पहली सीढ़ी फनाफी शेख है। और जो इंसान फनाफी शेख हो वो दुनियावी मामलात से दूर भागता हुआ नजर आता है। हारून रशीद वक्त का बादशाह अपनी ज़ौजा के हमरा सैर के लिए निकला तो देखा कि बहलोल दाना दरिया के किनारे बैठे छोटे छोटे घर बना रहे हैं। तो हारून रशीद की बीवी ने बहलोल दाना से पूछा, जनाब ये क्या कर रहे हैं? फरमाया जन्नत में घर बना रहा हूं। बेचते हो? हां बेचता हूं। कितने का है? 1 दिरहम का है। ज़ौजा ने दिरहम निकाला और बाबा जी को दे दिया, और बाबा जी ने उस पर उनका नाम लिख दिया, बिल्किस बानो, ये नाम लिखा गया। अब हुआ ये कि रात हुई, हारून रशीद सोया,
خواب میں دیکھا کہ جنت میں ایک بڑا عالیشان محل ہے، وہ وہاں جانے کی کوشش کرتا ہے تو پاسبان اسے روک دیتے ہیں۔ وہ کہتا ہے میری بیوی کا گھر ہے، مجھے جانے دو۔ وہ کہتے ہیں جناب یہ دنیا میں آپ کی بیوی تھی، یہاں جنت ہے۔ وہ وہاں سے واپس آتا ہے اور اسی وقت تڑپ کے جاگ جاتا ہے۔ صبح ہوتی ہے، پھر بہلول دانا کے پاس پہنچتا ہے، حضور گھر بنا رہے ہو؟ جی۔ بیچتے ہو؟ جی ہاں بیچتا ہوں۔ کتنے کا ہوگا؟ فرمایا آدھی سلطنت لوں گا۔ پوچھا کل تو آپ 1 درہم کا بیچ رہے تھے اور آج آدھی سلطنت، کیا وجہ ہے اس کی؟ تو آپ نے فرمایا جناب آپ گھر دیکھ کے لینے آئے ہو، کل جس نے خریدا تھا اس نے دیکھا نہیں تھا۔ یہ اصول ہے علم تصوف کا، اور آپ نے صوفیاء کرام اور علم تصوف کو داغدار کر کے رکھ دیا۔ حضرت مولا کائنات رضی اللہ تعالیٰ عنہ منبر رسول صلی اللہ علیہ وسلم پہ تشریف فرما تھے، اور آپ نے فرمایا مجھے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایسا علم سکھایا ہے کہ اگر میں لوگوں کے درمیان اس کی اشاعت کروں تو لوگ تلوار سے میرا سر اڑا دیں۔ یہی علم حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیسیکلی اس علم کے موجد تھے۔ حضرت امام علی مقام سے پہلے اس علم کی اشاعت نہیں تھی، لیکن اس کو ایجاد حضرت امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا، اور اس کو ایجاد کی نسبت حضرت مولا کائنات سے حضرت امام علی مقام کی طرف کی جاتی ہے۔ لیکن آپ دیکھیں ذرا کہ آپ خود کو صوفی کہیں، کلندر دوراں کہیں، اور جوتے اٹھا کے آپ کے چیلے لوگوں کو یہ بتاتے پھریں کہ جناب کلندر دوراں کا جوتا وقت کے بڑے بڑے علماء سے زیادہ افضل ہے، اور معاذ اللہ وہ جو وظائف بتاتے ہیں نام نہاد وظائف اور مولوی اور پیروں سے زیادہ افضل ہے۔ جناب علی وہ شخص کہ جس کے چہرے سے کبھی میک اپ اترا ہی نہیں ہے، جس کی آنکھوں سے کبھی مسکارا اترا نہیں ہے، جس کے ہونٹوں سے کبھی لپسٹک اتری نہیں ہے، وہ بکواس کرے کہ جناب میرے چہرے پہ نور اتنا ہے، یہ کیسے تسلیم کر لیا جائے؟ لوگ ٹرول کر رہے ہیں، آنکھوں سے چینے نکال رہے ہیں، موتی نکل رہے ہیں، کبھی جناب زنجیریں نکل رہی ہیں، لوگ ٹرول کر رہے ہیں، اور جواب آواز دی جا رہی ہے انت کاذب، تو جھوٹا ہے۔ لیکن باوجود اس کے کچھ چیلے چپاٹے اس پر مصروف ہیں کہ جو بھی اس کو جھوٹا کہنے کی کوشش کرتا ہے اسے پیسوں کا لالچ دیا جاتا ہے۔ کئی میرے جاننے والے دوست ایسے کہ جنہیں 1-1 کروڑ روپے کی رشوت کی باقاعدہ طور پہ ویڈیوز وائرل ہوئی۔ آپ یوٹیوب پہ جائیں دیکھیں، آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ 1 کروڑ روپے کی باقاعدہ آفر، اور اس شخص نے وہ آفر جھٹلا دی۔ باوجود اس کے آپ پھر کہیں کہ میں کلندر دوراں ہوں، میں وقت کا ولی ہوں۔ آپ کو پتا ہے شیخ سعدی رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا تکبر عزازیل راخار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد۔ تکبر نے شیطان کو ذلیل کر دیا، صرف ذلیل نہیں کیا، بزندان لعنت گرفتار کرد، اسے لعنت کی قید میں گرفتار کر دیا۔ آپ کے لیے کچھ نصیحتیں ہیں، حق خطیب صاحب شاید آپ تک یہ ویڈیو پہنچا، آپ اگر یہ ویڈیو دیکھیں گے تو آپ کو سینس آئے گی، آپ کو سمجھ آ جائے گی کہ آپ کتنے جھوٹے، مکار، بدکار، بغیرت اور بے حس ہیں۔ آپ کو یہ سمجھ آ جائے گی، اور اگر میں غلط نہیں تو مجھے یہ بات اب لگنے شروع ہو گئی ہے، یہ بات کہ جناب آپ انگریز کی شے پر اسلام کو برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، محض برباد ہی نہیں بلکہ اسلام کو بدنام کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کر بھی دیا آپ نے۔ آپ کی وجہ سے اسلام کا چہرہ جو دنیا کائنات کی نظروں کے سامنے آیا نا، اس سے لوگ اب اسلام سے دور ہٹنا شروع ہو گئے، نفرت تو نہیں لیکن لوگ دور ہٹنا شروع ہو گئے آپ جیسے لوگوں کی وجہ سے۔ آپ نے ترکش یوٹیوبر کے ساتھ جو کیا وہ بھی منظر عام پہ آ گیا، آپ نے اقرار الحسن صاحب کے ساتھ جو کیا وہ بھی منظر عام پہ آ گیا، لیکن اس کے باوجود تب تک
तुम कहो कि जनाब मैं वक्त का वली हूं, आप ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह का नाम तक ठीक ना ले सके, और आप कहें कि मैं जनाब पासबान मसलक रजा हूं, मैं पासबान खत्म नबूवत हूं। अगर तुझ जैसे लोग पासबान खत्म नबूवत होते ना, तो कब का इस्लाम दुनिया कायनात से खत्म हो चुका होता। और ये मैं बड़ी जिम्मेदारी से कह रहा हूं, शुक्र कर के तुझ जैसे लोग मुसलमान कज़्ज़ाब के दौर में नहीं थे, वरना कितने लोग इस्लाम की खातिर कुर्बान हो जाते, पर तुझ जैसे फितने को मिटा दिया जाता अब तक। ये तो अफसोस है इस बात पर कि हमारे पाकिस्तान के इदारे या हमारी पाकिस्तान की अदलिया अभी तक तुम्हारे खिलाफ रिएक्ट नहीं कर पा रही। अफसोस इस बात का, क्योंकि तुम उन लोगों की इमा पर यह कारनामे करते हो कि जिनकी चाहत है कि इस्लाम को सबोताज किया जाए। अब आपको मैं ज्यादा जो है वो डिस्टर्ब नहीं करूंगा, बस चंद एक सवाल आपसे। अव्वल, दुनिया कायनात में मशहूर सलासिल कितने हैं? आप, अगर पाकिस्तान की बात नहीं कर रहा, मैं दुनिया कायनात के मशहूर सलासिल की बात कर रहा हूं, कितने हैं? हर खतीब साहब अगर आप बता दें, मैं इकरारुल हसन साहब की बात नहीं करता, मैं आपको छोड़ दूंगा, आपके खिलाफ कभी भी वीडियो नहीं बनाऊंगा। लेकिन अगर आप ना बता सके तो फिर तैयार रहें अगले सवालात के लिए। दूसरा, हजरत शेख अबू अब्बास अल मुर्सी, जिनका मजार मराकश में है, आपका ताल्लुक किस सिलसिला से था? और तीसरा और अहम सवाल, इमाम अहमद कबीर अर्रफाई रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने कौन सा ऐसा काम किया था कि जिसकी वजह से वालिया कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के 571 साल बाद भी आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक अपनी मजार से बाहर निकाल के उनको चूमने के लिए अता फरमाया था? ये तीन सवाल हैं। सिलसिला रफाइया के इमाम थे इमाम अहमद कबीर अर्रफाई, और आपने, मैं आपको हिंट दे देता हूं ताकि आपको इसके जवाब देने में आसानी हो, लेकिन बावजूद इसके अगर आप सवाल का जवाब ना दे सके, आप कहते हैं ना आप वक्त के वली हैं, तो मैं सवाल भी वही करूंगा जो औलिया से किए जाने चाहिए, जो किसी खानकाह के वारिस से किए जाने चाहिए। मैं कम से कम वो सवाल तो आपके सामने रखूं ना। मैं ये नहीं कहूंगा कि तुमने क्या किया अब तक, इन सवालों के जवाब दे दो, मैं कम से कम आपको पीर या वली तस्लीम करने के लिए तैयार हो सकता हूं। लेकिन अगर ऐसा ना कर सके तो जनाब आप अपने दावा विलायत और कलंदरियत से दस्तबरदार हो जाएंगे। ये आपके लिए और दुनिया कायनात के लोगों को नसीहत है कि जितनी देर तक हमारी अवाम पता क्या करती है, हमारी अवाम हर तीसरी फेल शख्स के पास पहुंच जाती है, जो जनाब अपना पिंडोरा बॉक्स खोल लेके बैठा होता है और लोग आते हैं, बाबा जी फलां हिसाब कर दें, बाबा जी फलां काम कर दें, बाबा जी फलां काम कर दें, और बाबा जी की गुड्डी आसमानों को चढ़ी होती है। और फिर वो बाबे आने वाले वक्त में मासूम बच्चियों का इस्तेहसाल भी करते हैं, औरतों की इज्जतों को दागदार भी करते हैं, और जमाना कायनात में इस्लाम को बदनाम भी करते हैं। और फिर जब ये सब कुछ हो जाता है तो फिर लोग हाथों पे हाथ मलते हैं कि हमने कर क्या दिया है। जरूरी तो यही था ना कि आपने जो कुछ भी देखा, आपके साथ जो कुछ भी हुआ, आप उस चीज को समझे तो सही। जरूरी तो यही था ना, लेकिन आपने इस्लाम को छोड़ के बंदों में दीन को ढूंढना शुरू कर दिया। और जब ऐसा होता है ना तो फिर कौमें बर्बादी की तरफ जाती हैं। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पाक है, आप फरमाते हैं कि मेरी उम्मत पर एक ऐसा दौर आएगा कि जब वो तलवार छोड़ देगी, और मेरी उम्मत जब तलवार छोड़ देगी तो फिर वो मगलूब हो जाएगी, और फिर वो मगलूब हो जाएगी। आज हम देख लें हम किस नहज पे खड़े हैं। दिवालिया होने के करीब है पाकिस्तान, डिफॉल्ट लिस्ट में जाने के लिए तैयार है। हमारे पास दुनिया कायनात की बेहतरीन आर्मी,
دنیا کائنات کے بہترین ہتھیار، اس کے باوجود ہم ڈیفالٹ کر رہے ہیں. کیوں؟ اقبال نے اس کا جواب دیا تھا، اپنے رزق کو برداشت میں کرتا ہے جو کمی، یہ کافری نہیں تو کافری سے کم بھی نہیں. مومن کی یہ پہچان کہ گم ہے اس میں آفاق، کافر کی یہ پہچان آفاق میں گم ہے. میں نے اس کو الٹا جان بوجھ کے پڑھا تاکہ میں آپ کو اس کا معنی اور ماخذ سمجھا سکوں. اس کو سیدھا پڑھ کے دیکھ لیں. کافر کی یہ پہچان، مومن کی یہ پہچان کہ اس میں گم ہے آفاق. مومن کی پہچان یہ ہے کہ زمانے اس کو ڈھونڈتے رہ جاتے ہیں، زمانے اس کی پہچان کرنے کے لیے بڑی دور تک جاتے ہیں. لیکن کافر کی یہ پہچان آفاق میں گم ہے. کافر کی پہچان یہ ہے کہ جناب اس کی پہچان ہے ہی کوئی نہیں. آپ اگر اس شعر کا سیدھا سیدھا معنی سمجھنا چاہتے ہیں نا تو سیدھا یہی ہے کہ مومن کی پہچان یہ ہے کہ جناب اس کی پہچان کرنے کے لیے زمانہ گم گشتہ ہے. لیکن کافر کی پہچان یہ ہے کہ وہ زمانے میں اپنی پہچان ڈھونڈ رہا ہے اور اسے مل نہیں رہی. یہی حال ہے خطیب صاحب آپ کا. آپ بھی ان لوگوں کی طرح زمانے میں اپنی پہچان کو تلاش کرتے ہیں. پلانٹڈ لوگوں کو آپ سامنے رکھ کے جناب کبھی کسی کا جن دور کر رہے ہیں تو کبھی کسی کی آنکھوں سے جناب زنجیریں نکل رہی ہیں، کبھی موتی نکل رہا ہے. یہ جناب سارے کارنامے ہو رہے ہیں اور ہماری عوام اب تک پاگلوں کی طرح اس کے در پہ، اس کے اڈے پہ پہنچی ہوتی ہے. لوگوں نے اپنے لاکھوں روپے اڑا دیے لیکن کسی کو کچھ نہ ملا. آج کے لیے صرف اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جاوید الحسن چشتی کو اجازت دیجیے. جانے لگا تھا میں بھی، جدا ہو کے اشکبار، رونے لگے تھے تم بھی، سمٹ کر سیتون سے. والسلام. آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk.